अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड इवनिंग, यू वाचिंग द अदर साइड, आई एम लीना शिकरी। नाज़रीन, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब कहते हैं कि अपनी जिम्मेदारियों से आंखें बंद करके सिर्फ दूसरों पर इल्ज़ाम तराशी से दहशतगर्दी को हरगिज़ शिकस्त नहीं दी जा सकती। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि खित्ते के चंद खिलाड़ी इल्ज़ाम तराशियों का सहारा ले रहे हैं। खित्ते के कुछ ममालिक अपनी कमज़ोरियों का इल्ज़ाम दूसरों के सर पर डाल देते हैं। और उन्होंने मज़ीद ये भी कहा कि भरपूर ख़तरे को मरबूत कौमी जवाब की ज़रूरत होती है। क्या वो जो एक फौरी जवाब देने की ज़रूरत है और जो एक मरबूत स्ट्रैटेजी बनाने की ज़रूरत है, उसके लिए क्या हमारी रियासत के तमाम इदारे जो हैं वो एक पेज पे हमें नज़र आते हैं कि नहीं? आज हमारे इस हवाले से गुफ्तगू रहेगी। साथ साथ चाइना के रोल पे हम ज़रूर बात करेंगे कि चीन ने जो है वो मसालिहत का किरदार अदा करने और स्पेशली व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान रिलेशंस, जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन जो मसालिहत के किरदार के हवाले से एक किरदार अदा करने के पर जो है वो रजामंदी जाहिर की है। और एक्सपेक्टेड ये भी है कि चीनी वज़ीर ख़ारजा जल्द इस हवाले से काबुल का दौरा भी करेंगे। साथ साथ क्वाड्रिलैटरल कोऑर्डिनेशन ग्रुप का इजलास बुलाने के भी हवाले से कुछ बातें की जा रही है कि शायद वो भी उसका इजलास बुलाने की कोशिश भी की जाए उनकी जानिब से। अगेन QCG के जो इजलास है, जो हमने देखा कि उसका मकसद जो है वो क्या नज़र आता था। ए के डायलॉग के ज़रिए अफ़गानिस्तान में अफ़गान जो धड़ों के माबैन जारी खाना जंगी थी उसका ख़ात्मा, साथ साथ मुस्तकिल अमन के लिए एक कोशिशें वो जारी और सारी रहनी थी। इजलास हमें इस्लामाबाद में, काबुल में नज़र आए होते हुए, लेकिन मुज़ाकरात और सम रीज़न आगे नहीं बढ़ सके। रीज़न्स क्या थे सब जानते हैं, आज उस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन अफ़गानिस्तान में पीस अमन के क़याम के लिए पाकिस्तान को क्या इस वक्त रोल अदा करने की ज़रूरत है। साथ साथ कुछ ख़बरें ये भी हैं कि अमेरिका जो है वो मज़ीद अफ़गानिस्तान में अपने फ़ौजी जो है एहलकार वो बढ़ाने के, अपने जो ट्रूप्स हैं उसमें इजाफा करने की कोशिश कर रहे हैं। और कुछ फिगर्स दिए जा रहे हैं कि 4000 के करीब तकरीबन बातें की जा रही है कि 4000 फ़ौजी जो है अमरीकी फ़ौजी जो कि अफ़गान फोर्सेस को ट्रेन भी करेंगे, इस हवाले से बात की जा रही है। और गुज़िश्ता रोज़ का न्यूयॉर्क टाइम्स का आर्टिकल मैं ज़रूर स्टीफन हैडली का जो कि को ऑथर्ड है वो यूसुफ साहब, उनके हवाले से मैं ज़रूर वो आर्टिकल मेंशन करना चाहूँगी जिसमें अमरीकी स्ट्रैटेजी के हवाले से कहा गई है कि कोई अमरीकी स्ट्रैटेजी तब तक कामयाब नहीं है जब तक पाकिस्तान पर भी इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है कि पाकिस्तान जब तक दहशतगर्दों को सपोर्ट करना बंद ना करे। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हम वेरी ऑनर्ड, हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं रऊफ हसन साहब, सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। और उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब, सीनियर डिफेंस एनालिस्ट, इस वक्त हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। अब्दुल्ला गुल साहब, सीनियर एनालिस्ट, हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज में आप भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। रऊफ हसन साहब, टू स्टार्ट ऑफ विद आई वुड वांट कि हम कतर और ये जो सऊदी अरब के ताल्लुकात इस वक्त हमें जिस नहज पे नज़र आ रहे हैं, इस्लामी इत्तेहादी फोर्स भी जो है वो एक मुतनाज़ा नज़र आती है। सर, हालात जा किस तरफ रहे हैं? पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में आप बात कर पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में दो कॉन्टेक्स्ट बनते हैं। एक तो मिडल ईस्ट का कॉन्टेक्स्ट बनता है जिसके साथ पाकिस्तान भी लिंक्ड है। ये सऊदी इत्तेहाद जो बना है जी, ये ज़माना जदीद की सबसे बड़ी ट्रेविस्टीज़ में से एक है। और इसको कहा जाता है कि ये टेररिज्म के ख़िलाफ़ है, लेकिन वो जो एक वेनियर सा डाला हुआ था उन्होंने सऊदी ओलिगार्क्स ने, वो ख़त्म हो गए। और यहाँ तक कि इस वक्त 51 सो कॉल्ड इस्लामी ममालिक जो हैं उनका जब इजलास हुआ रियाद में तो उसको हेड प्रेसिडेंट ट्रंप कर रहा था। दिस इज़ वेयर सऊदी अरेबिया हैज़, दिस इज़ वेयर दे हैव रिड्यूस्ड द सो कॉल्ड इस्लामिक उम्मा टू, कि उनकी पॉलिसी पैराडाइम जो है उसको डिसाइड करने के लिए जो इजलास होता है उसके ऊपर भी एक अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है वो करता है। देखिए, ये ईरान के ख़िलाफ़ एक इत्तेहाद है। पहले दिन से मैंने ये कहा है, लिखा है, बोला है, ईरान के ख़िलाफ़ एक इत्तेहाद था। और जो एक थोड़ा सा एक अभी तक एक लेवल ऑफ यूनिटी रह गया था करने की एक साजिश है। सऊदी अरेबिया का किरदार जो है वो अब तो रोज़े रोशन की तरह यहाँ है सबके ऊपर। उसने जो किरदार अदा किया सीरिया में, इराक़ में कर रहा है, यमन में जिस ब्रूटैलिटी के साथ उसने यमन के क्राइसिस को डील करने की कोशिश की है वो भी सबके साथ है, यहाँ है, सबके सामने आया है। ये तो एक डिवीज़न जो है, फर्दर डिवीज़न और फर्दर फ्रैट्रिसाइड वहाँ नज़र आ रही है। पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में मैं कहूँगा कि हमारी फॉरेन पॉलिसी की बैंक्रप्सी की एक और मिसाल है।
میں فارن آفس میں میری امریکن ڈیلیگیشن آئے ہوئے تھے, ہم لوگ یہاں بیٹھے ہوئے تھے اور ٹریک 2 کا ڈائلاگ تھا ہمارا. تو طارق فاطمی صاحب اور فارن آفس کے باقی سیکرٹریز وغیرہ سب نے دے انسسٹڈ کہ دے وانٹڈ ٹو میٹ دوز ڈیلیگیٹس. سو وی وینٹ ٹو دا فارن آفس اوور لنچ, اور یہ اپریل کی بات ہے, اپریل کی بات ہے. اور تمام فارن آفس کی موجودگی میں طارق فاطمی نے کہا تھا جی کہ جب تک TORs فائنلائز نہیں ہوتے ہم اس اتحاد کو جوائن بھی نہیں کریں گے فارملی, اور ہم رحیل شریف صاحب کو وہاں بھیجیں گے بھی. یہ کیٹیگوریکلی میرے پاس ریکارڈڈ ہے. یہ میں اپنی کتاب جو ہے ہماری جو اس ڈائلاگ کی جو کتاب بنا رہے ہیں اس میں بھی یہ ہم لوگ لکھ رہے ہیں. اس کے 7 دن کے بعد بغیر اس اجلاس کے ہوئے, بغیر TORs کے فائنلائز ہوئے, رحیل شریف صاحب بھی چلے گئے اور ایک فارمل جوائننگ جو تھی وہ بھی ہو گئی. اور اس کے بعد جو حالات جس طرف گئے ہیں وہ آپ کے سامنے نظر آتے ہیں. دیکھیں پاکستان کہہ تو یہ رہا ہے کہ جی ہم نے میڈیٹ کرنا ہے, میڈیٹ کرنا ہے, میڈیٹ کرنا ہے. میڈیٹ کرنے کے لیے 3 پری ریکوزٹس ہوتے ہیں. آپ ایسے 2 ممالک کے درمیان میڈیٹ کر سکتے ہیں جن دونوں ممالک سے آپ اکنامکلی انڈیپینڈنٹ ہو, یعنی کہ آپ کی اکنامک سروائیول ان دونوں ممالک میں سے کسی ایک کے اوپر ڈیپینڈ نہ کرتی ہو. اس وقت پاکستان کے حالات آپ کے سامنے ہیں, سعودی عربیہ. اور دوسرا یہ ہے کہ جی آپ ایک جو تھا کریڈیبلٹی آف لیڈرشپ جو میں بات کرنا چاہ رہا تھا. اب ہماری جو اس وقت کی لیڈرشپ ہے وہ سعودی عربیہ کے ساتھ, وہ کہتے ہیں جو پرائم منسٹر نواز شریف کی اپنی سٹیٹمنٹ ہے کہ انہوں نے سعودی عربیہ نے انہیں پھانسی کے پھندے سے چھڑایا تھا اور وہ پولیٹیکل ریفیوج لے کے وہاں 7 سال تک بیٹھے رہے. اس کے علاوہ قطری لیٹرز جو ہیں وہ قطر نے دیے ہیں, اور ایک طرف سعودی عربیہ ہے اور دوسری طرف قطر ہے. اور تیسرا جو پوائنٹ ہے جو کہ سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ہے کہ ایک ایسا ملک جو کہ نان پارٹیزن ہو. ہماری پارٹیزن شپ جو ہے وہ نہ صرف اسٹیبلشڈ ہے بلکہ ملٹیپل ٹائمز اسٹیبلشڈ ہے. اس وقت ہم لوگ کھڑے ہوئے ہیں, سو ہم کسی پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ہم ایک میڈیٹری رول ادا کریں. پاکستان کو امیڈیٹلی اپنے آپ کو فلی ڈیٹیچ کرنا چاہیے اس کولیشن سے. یہ ایک اچھا سٹیپ ہوگا, اور شاید اس کے بعد پاکستان کے پاس آپشنز کلیئرلی سامنے آئیں جن کو ایکسرسائز کریں جوڈیشسلی تاکہ ہم اس گند سے باہر رہ سکیں. رائٹ, بٹ جنرل صاحب کمنگ ٹو یو, رحیل شریف صاحب کو اپنا عہدہ برقرار رکھنا چاہیے؟ میرے خیال میں کوئی اس وقت ان کا کوئی خاص رول نہیں ہے. میرے خیال میں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جنرل شریف کا جو فورس وہ کھڑا کر رہے ہیں اس میں کافی وقت لگے گا. سب سے پہلے تو آپ کو پتہ ہے کہ اس کا ایک جو آرگنائزیشن ہے, اس کی جو شیپ ہے, وہ خود ابھی تک اس کے قد اور خال جو ہیں وہ ڈٹرمن نہیں ہوئے ہیں, تو کافی عرصہ لگے گا. اس کے ساتھ پھر ان کی جو ٹریننگ ہوگی اس میں بھی کافی وقت لگے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ جو فورس ہے اور جو جنرل شریف ہیں اس کانٹیکسٹ میں ان کا کوئی خاص کردار نہیں ہے. تو یہ خامخواہ ان کو بیچ میں لانا, بیکاز وہ کوئی پالیسی بنانے کے لیے تو وہاں گئے نہیں ہیں, اور وہ ایک آپریشنل سائٹ کے اوپر ہے. آپ سمبولک طریقے سے کہہ سکتے ہیں, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ کوئی پاکستان کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی, بلکہ ان کا شاید رہنا ایک طریقے سے ماڈریشن کے لیے شاید ہیلپ فل ہی ہو سکتا ہے. تو میں اس کے خلاف نہیں ہوں کہ ان کو وہاں سے, ایک تو خیر دیکھیے جب ایک فیصلہ آپ نے کیا, آپ نے ان کو وہاں بھیجا, اس کے بعد پھر اس وقت اس طریقے سے ریکال کرنا میرے خیال میں یہ کوئی اچھی ڈپلومیسی نہیں ہے. But General Saab, like it's being said that this coalition is to push back Iran. He won't participate in that. اس میں he won't have any role. دیکھیے وہ ہی از ناٹ. لیکن اس سے سر عرب ممالک میں جو ہے وہ امن کریٹ ہوگا یا پھر حالات خراب ہوتے؟ نہیں دیکھیے, وہ سعودی عربیہ کی پالیسیز تو آپ نہیں ڈٹرمن کر رہے ہیں نا, وہ تو ارسپیکٹیو آف چاہے جنرل شریف وہاں ہوں یا نہ ہوں. تو جنرل شریف از ناٹ پلئنگ اینی رول ان میکنگ سعودی پالیسی میں, تو وہ کوئی مداخلت نہیں ہے ان کی, نہ ان کا کوئی اثر ہے. وہ تو یہ جو پالیسی ان کی ہے وہ تو اپنی جگہ پر ہے اور وہ رہے گی ارسپیکٹیو چاہے وہ وہاں ہوں یا نہ ہوں. تو میں بلکہ ایکچولی ہم تو یہ سمجھتے ہیں جہاں تک ہو سکتا ہے اور کویت جیسے ممالک کا انوالومنٹ ہو تو ایک طریقے سے اٹ کین بی ایک ماڈریٹنگ انفلوئنس جو ہے ان ممالک کا ہوگا. اگر یہ ممالک یہ مثبت کردار ادا کریں تو کچھ حد تک یہ جو ڈفرینسز ہیں ان کو ماڈولیٹ کیا جا سکتا ہے. لیکن آپ کہہ بھی سکتے ہیں کہ اگر ان کو بلا لیں تو پھر کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا, ان کی پالیسیز میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. اور ایک طریقے سے ہمارے جو تعلقات ہیں سعودی عربیہ سے اور جو ہمارا تھوڑا بہت
असर और रसूख है वो भी कम होगा। तो मैं नहीं समझता कि ये कोई एक क्रिटिकल फैक्टर, मैं अपनी तरफ से तो ये बिल्कुल मुतमईन हूँ कि ये एक क्रिटिकल फैक्टर नहीं है ये। और ये इसी तरीके से है कि आप एक समझिए कॉस्मेटिक्स के लिए आप उनको बुला सकते हैं, लेकिन उससे उसके जो नतायज हैं वो काफ़ी मनफी होंगे। अच्छा, अब्दुल्ला गुल साहब, योर कमेंट, योर इनिशियल कमेंट्स ऑन द सेम, यही जो अलायंस की हम बात करें, मिलिट्री अलायंस की, एंड सेकेंडली कतर और सऊदी अरब के दरमियान जो हमें हालात नज़र आ रहे हैं और हालात में बेहतरी के हवाले से जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ था उसको भी कोई ख़ास अहमियत इतनी नहीं दी गई सऊदी अरब की जानिब से भी। ऐसे इन हालात में पाकिस्तान के रोल को किस तरह से देख रहे हैं और आगे होता हुआ क्या देख रहे हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया। देखिए, पहली बात यह है कि जो कतर और सऊदी अरब के हालात हैं, मैं अभी क्योंकि हालिया मुझे कतर गवर्नमेंट ने बुलाया हुआ था, मैं वहीं गया हुआ था और वहाँ और भी ममालिक से कुछ लोग आए हुए थे। हालात जो हैं वो यकीनन कुछ और नहज के ऊपर हैं। ऐसा नहीं है जो नज़र आ रहे हैं वो कुछ और हैं। बहुत पुरानी स्कर्मिशेस हैं, साथ उनके आपस के मामलात हैं, ट्राइबल इश्यूज़ हैं। फिर वो जब वो एक छोटा मुल्क है, उसके पास फ़ौज भी जीसीसी के अंदर सबसे कम है, ग़ालिबन 11,000 के करीब उनके ट्रुप्स हैं। और फिर साथ ये है कि उन्होंने अमेरिकन बेस, जो सबसे बड़ा अमेरिकन बेस आउटसाइड अमेरिका है, वो इस टाइम पे कतर में मौजूद है। अभी हमने हालिया देखा कि $110 बिलियन की डील सऊदी अरब ने साइन की अमेरिका के साथ, और उसके बाद फिर इसको एक सियासी रिश्वत के अलावा मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है कहने के कि कतर ने $12 बिलियन का जो है वो अमेरिका के साथ एग्रीमेंट किया, जिसके ऊपर उन्होंने कहा कि एक तरफ तो ट्रंप उनको कह रहे हैं कि आप सपोर्ट कर रहे हैं टेररिस्ट एलिमेंट को, दूसरी तरफ उनके साथ जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज आप कंडक्ट करना चाह रहे हैं। तो ये कॉल ऑफ फेल के अंदर जो तजाद ट्रंप साहब के है ये बड़ा वाज़ेह नज़र आ रहा है। इससे नज़र ये आ रहा है कि असला होगा अमरीकी और उसके जो फाइनेंसिंग है वो मुसलमान कर रहे हैं। अब मसला ये है कि इस टाइम पे कुछ मामलात ख़राब भी हैं जिसको दुनिया के अंदर देखा जा रहा है। रमज़ान शरीफ का महीना है और इसके अंदर खुराक और पानी बंद कर देना कतर की सरहद के ऊपर ये गैर मुनासिब है। ये मेरे ख़्याल में थोड़ा सा इसके ऊपर सऊदी अरब को दिल बड़ा करना चाहिए। दूसरा यह है कि अगर उनके ऊपर कोई इल्ज़ामात थे तो वो उसके अंदर अरब समिट के अंदर भी ले जाए जा सकते थे और बताया जा सकता था, और इसी तरह से OIC या GCC का एक हंगामी इजलास बुला के उसके अंदर बताया जा सकता था कि ये सबूत हैं। और इसी तरह ईरान के ख़िलाफ़ भी ये सारी चीज़ें अपनी जगह, अगर ये भी ईरान के ख़िलाफ़ भी है कोयलेशन और इसके मकासद और अहदाफ जो हैं जो कि अब बड़े वाज़े कर दिए गए हैं, लेकिन साथ ही साथ ये है कि इसी तरीके से उनको भी इल्ज़ामात के कटहरे के अंदर ला के उनको सच के सामने खड़ा किया जाए। और अगर नहीं ईरान या कतर जो है वो इसके अंदर गिल्टी करार पाते हैं तो फिर आप मिलकर उनको जो है जो भी उनकी सरकोबी है करें। लेकिन एक चीज़ ज़रूर हमें करनी चाहिए और वो ये है कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कश्मीर के ऊपर एक बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ आएगा, और दूसरा ये है कि इजराइल के ऊपर बताया जाएगा कि ठीक है ये कोएलिशन फिल वक्त तो जो है वो टेररिज्म को, दहशतगर्दी को, IS को, लेकिन इवेंचुअली द फाइनल टारगेट विल बी द स्टेट ऑफ इजराइल। अब इजराइल के ऊपर ना लाना, इससे एक बहुत अरब दुनिया के अंदर एक गल्फ पैदा हो गया है। दूसरा जो इसके अंदर जो बहुत अहमियत का हामिल है वो ये है कि कतर के अंदर जो मामलात हैं वो इस वजह से भी परेशान कुन हैं क्योंकि कतर वो मुल्क है जिसके पास पैसा बहुत आ गया और अब वो एक लीडिंग रोल जो है वो अरब दुनिया के अंदर हासिल करना चाह रहा था। अब जब वो जाहिर है विदाउट द कंसेंट एंड जब अप्रूवल ऑफ द एल्डर ब्रदर सऊदी अरेबिया, जब वो अपने तौर पर कोई रेफ्यूजी क्राइसिस के ऊपर, कोई लीबिया के ऊपर, कोई सीरिया के ऊपर, कोई जो है वो सूडान के ऊपर कॉन्फ्रेंसेस बुला रहा था और वहाँ एक अपना एक किरदार पेश करने की कोशिश कर रहा था, मेरे ख्याल में ये भी मामलात हैं क्योंकि अरब एनिमोसिटीज़ जो हैं वो अपनी जगह में मौजूद हैं। ये हम नहीं भूल सकते क्योंकि जिस तरह से हमारा इंडिया और पाकिस्तान का एक आपस का एक रिलेशनशिप है जिसके अंदर हमारे आपस के अंदर बुग़्ज़ है एक दूसरे के लिए, इसी तरीके से अरब के अंदर अब देखें ना, इससे ये हुआ कि डिवाइड हो गई इस्लामिक वर्ल्ड। टर्की जो एक बहुत बड़ा अभी इत्तेहाद कोएलिशन के अंदर ये एक बहुत बड़ा मुल्क है और टर्की का जो है वो कतर के साथ चले जाना, इसी तरह ईरान की कुर्बत हासिल कर लेना। ईरान इज़ अ रियलिटी, सऊदी अरब भी एक रियलिटी है, दोनों एक दूसरे को क्रश नहीं कर सकते, लेकिन मगरिब की ईमा के ऊपर जो है वो ये सारा खेल खेला जा रहा है, ये जाल बुना जा रहा है।
दूसरा जो है वो एक डाइंग इकोनॉमी जो अमेरिका की थी, 17.8 ट्रिलियन डॉलर प्लस की जो उनका डेट है, वो उसको एक मेरे ख्याल में मुर्दा घोड़े को जो है वो एक इंजेक्शन मिल गया, उसको थोड़ा सा रिवाइव करने का मौका मिल गया। जहाँ तक जनरल राहील शरीफ साहब का बात है तो मैं उसमें ज़रूर एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा आपकी इजाज़त से, कि जनरल राहील शरीफ साहब का किरदार यकीनन उन्होंने ऐसी कोई बात जो अभी तक जितनी भी जिस पे क्या सराहियाँ हो रही हैं, उन्होंने ऐसा उनकी तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं आई हुई। इसलिए जनरल राहील शरीफ का अगर वहाँ किरदार बनता है और कोएलिशन, क्योंकि जैसे जनरल साहब ने कहा कि अभी तक तो इसका स्ट्रक्चर और इसके खदोखाल वाजे नहीं हुए, अभी इट इज़ टू प्रीमेच्योर टू कमेंट ऑन इट कि जी वो उसका क्या बनेगा। एक फ़ौज को स्क्रैच से बनाना जो है अलीना साहिबा बड़ा डिफ़िकल्ट होता है। इट टेक ईयर्स एंड ईयर्स, वॉर कॉलेज बनाने पड़ते हैं, यूनिवर्सिटीज़ बनाती हैं, नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी टाइप के इंस्टीट्यूशन बनते हैं, फिर मुख्तलिफ ममालिक के मुख्तलिफ लोग होंगे जिनकी मुख्तलिफ ट्रेनिंग के अंदाज़ हैं, जिनके मुख्तलिफ टेरेन्स हैं, और वो उसके अंदाज से उनकी फ़ौजों की जो है वहाँ तरबियत होती है। उनको एक जगह पे एक प्लेटफॉर्म पे ला के खड़ा करना ये कोई खाला जी का घर नहीं है। बट अगेन वही वाली बात रऊफ हसन साहब ने जिस तरह से कहा कि TORs जब तक डिफाइन ना हो, ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए रऊफ हसन साहब, मैंने इंट्रोडक्शन में मेंशन किया था चाइना के रोल के हवाले से, और स्पेशली व्हेन इट कम्स टू आवर रिलेशंस विद अफगानिस्तान। अब क्या चीन वो किरदार अदा करने में, मसालियत का किरदार अदा करने में कामयाब नजर आएगा? एंड लुकिंग एट द फैक्ट कि जी हमारे इस वक्त ताल्लुकात हैं किस नेज पे, हमारे इर्द गिर्द जो इस वक्त हालात नज़र आ रहे हैं, बदलते हुए हालात नज़र आ रहे हैं। इर्द गिर्द के जो हालात हैं, मेरा ख्याल उसके ऊपर तो जितना कम बोला जाए वही बेहतर है। इस वक्त पाकिस्तान इज़ टोटली आइसोलेटेड इन द रीजन, और जहाँ भी आप जाएँ पाकिस्तान इस वक्त वर्ल्ड स्कैनर के नीचे है और पाकिस्तान को देखा जा रहा है कि किस तरफ है। चाइना ने एक बड़ा अच्छा स्टेप लिया है, आई थिंक इट्स रियली वंडरफुल। एट द फॉरेन मिनिस्टर लेवल वो चाह रहे हैं, वो इंटरवीन करना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात जो हैं उनको बेहतर किया जाए। इस सिलसिले में ये आर्टिकल है जिसका आप रेफरेंस दे रहे थे, उन्होंने भी कहा है कि पाकिस्तान द बॉल पाकिस्तान की कोर्ट में है और पाकिस्तान को रिव्यू करना पड़ेगा। मैं बहुत देर से, चूँकि हमारे दो इस वक्त पैरेलल ट्रैक्स अफगानिस्तान के साथ चल रहे हैं और जाना आना भी खासा रहता है हमारा, बहुत देर से इसको मैं तकरीबन 4.5-5 साल से मैं इस सारे जो पॉलिटिक्स है इस रीजन की उसको देखा जा रहा है। 3 फैक्टर्स हैं जो कि जिसकी में से कुछ की निशानदेही मेरा ख्याल है उस रिटल के आर्टिकल में भी हुई है, कुछ ज़ाती तौर के ऊपर मेरा एक लेक्चर भी था विल्सन सेंटर में, वहाँ भी मैंने ये बात की थी। पाकिस्तान की इस वक्त अफ़गानिस्तान की पॉलिसी कोई नहीं है ही नहीं, और काफ़ी देर से कोई पॉलिसी नहीं रही है। पाकिस्तान की जो इंडिया की पॉलिसी है उसी की एक्सटेंशन जो है, जिसको पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी अफगान पॉलिसी के तौर के ऊपर देखा जाता है। सो स्टेप नंबर 1 तो ये है कि पाकिस्तान को अपनी अफगान पॉलिसी जो है उसको इंडिया पॉलिसी से डिटैच करना पड़ेगा, एक सेपरेट पॉलिसी अफगानिस्तान के बाद। अफगानिस्तान हमारे लिए क्रिटिकली इंपॉर्टेंट मुल्क है। अफगानिस्तान बहुत तरीक़ों से, पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक टेक ऑफ है उसमें भी अफगानिस्तान का एक बहुत बड़ा रोल हो सकता है। जब तक इस खत्ते में पीस नहीं आता, पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक टेक ऑफ के जो अहदाफ हैं उनको हासिल करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और मेरा ख्याल है कि चाइना भी जो इतना हाई लेवल के ऊपर इन्वॉल्व हो रहा है, उसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर जो है वो उसकी ये जो इन्वेस्टमेंट है पाकिस्तान में और रीजन में वो है, और वो चाहता है कि पीस अमन कायम हो। और ये जो इकोनॉमिक हम एक्टिविटी हमने इनिशिएट की है, ये अपने तमाम अहदाफ जो है जो वो सारा उसमें CPEC है, वो बॉर है, सारा कुछ है। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो कि पाकिस्तान को कंसिडर करना पड़ेगा। दूसरा जो मैं फील करता हूँ कि पाकिस्तान की जो अफगान की पॉलिसी रही अफगानिस्तान के साथ, जो भी इनके रिलेशन रहे हैं, पॉलिसी तो वर्चुअली नहीं रही, उसमें बिकॉज ऑफ द इंडिया फैक्टर पाकिस्तान की कोशिश ये रही है कि अफगानिस्तान को कंट्रोल करे, एंगेज ना करे। और जितना भी रिएक्शन अफगानिस्तान से आता है वो इसी वजह से आता है कि पाकिस्तान एक बड़े भाई के तौर के ऊपर पाकिस्तान अफगानिस्तान को कंट्रोल करना चाहता है, उसके साथ पैरिटी लेवल के ऊपर बैठ के टेबल के ऊपर मसाइल को डिस्कस नहीं करना चाहता। और इसी के साथ रिलेटेड जो इशू है वो ये है कि पाकिस्तानी लीडरशिप ने कहा तो बहुत कुछ है, प्रॉमिस तो बहुत कुछ कोशिशें नहीं की जाती, बहुत कुछ कहा है, वो उस पर भी आ जाते हैं, लेकिन वो डिलीवर नहीं कर सका उसमें। और तीसरा जो बहुत बड़ा फैक्टर है जो कि इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात को इम्पैक्ट कर रहा है, वो पाकिस्तान की तालिबान पॉलिसी। पाकिस्तान तालिबान को हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने भी कंसीड किया था कि जी हाँ हमने उनको हाउस किया हुआ है, और वो कोई एक ठगी छुपी बात भी नहीं है, सबको पता है कि उनके ऑफिस कहाँ हैं, हकानी नेटवर्क के दफातर कहाँ हैं, सारा कुछ है। एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ बरसर पैगार है, और राइटली सो बिल्कुल, कि चूँकि वो एक टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं और उसके ऊपर उनके खिलाफ पाकिस्तान ने खासी कामयाबी भी हासिल की है। लेकिन एक सिमिलर ऑर्गेनाइजेशन जो कि एक और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि अफगानिस्तान की स्टेट को डिसमेंटल करने की कोशिश कर रही है, उसके साथ पाकिस्तान ना सिर्फ उनको सपोर्ट करता है बल्कि वर्चुअली स्पॉन्सर करता है, उनको हाउस करता है अपनी टेरिटरी में। सो ये 3 फैक्टर्स हैं
جو کہ میں فیل کرتا ہوں کہ اس وقت. اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف کہ جی پاکستان نے کوششیں کی ہیں کہ نہیں کی ہیں. دیکھیے اس پہ جو بیسس ہوتی ہے نا آپ کو اس کو سٹیبلائز کرنا ہوتا ہے. پاکستان کا پرائم منسٹر, پاکستان کا چیف آف دی آرمی اسٹاف, پاکستان کا DGISI کابل گئے تھے پریزیڈنٹ غنی کے ٹرپ کے بعد, اور انہوں نے وہاں پریزیڈینشیل پیلس میں بیٹھ کے کہا تھا افغانستان کے دشمن ہمارے دشمن ہیں. تو افغانستان کا سب سے بڑا دشمن جو ہے وہ ہے تحریک طالبان افغانستان, جس کو پاکستان سپانسر کر رہا ہے, جس کو پاکستان پیٹرنائز کر رہا ہے, جس کو پاکستان لاجسٹیکل سپورٹ. تو یہ جب تک آپ بیسک ٹھیک نہیں کریں گے, بیسس ٹھیک نہیں کریں گے, اس وقت تک آپ عمارت کھڑا نہیں کر سکتے. فاؤنڈیشن کی بات ہے. ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ جو آپ کہتے ہیں, پرومس کرتے ہیں, وہ آپ ڈیلیور نہیں کرتے. پاکستان کو اپنی پالیسی, افغانستان پالیسی کو انڈیا سے ڈیٹیچ کرنا پڑے گا, بہت ضروری ہے. انڈیا کو آپ ایک علیحدہ کیٹیگری میں ڈال کے رکھیں. افغانستان کے ساتھ آپ کی دوستی وائٹل ہے پاکستان میں امن کے لیے, پاکستان کی اکنامک ٹیک آف کے لیے, اور کوئی وجہ نہیں کہ افغانستان کے ساتھ آپ دوستی نہ کر سکیں, کوئی وجہ نہیں. رائٹ سر. جنرل صاحب, پاکستان اور افغانستان کے جو درمیان تعلقات میں کشیدگی کی صورتحال جو ہے وہ ہمیں کس نہج پہ, مطلب کس پوائنٹ پہ ہماری وہ کشیدگی ابھر کے ہمیں نظر آئی؟ اور سیکنڈلی پاکستان اور افغانستان جب دونوں ہی چین پر مکمل اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں, اور اس کے باوجود بھی آپ کو لگتا ہے کہ تمام اختلافات جو ہم دونوں ممالک کے درمیان ہیں وہ دور نہیں ہو سکیں گے انلیس اگین جب تک ہم پالیسیز میں کچھ تبدیلیاں نہیں لائیں؟ دیکھیے کشیدگی کا جو وجہ ہے وہ تو سب کو علم ہے اس کا. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ دونوں ممالک کی جو پالیسیز ہیں اس میں بڑا اختلاف ہے. ایک طریقے سے آپ کو پتہ ہے کہ وہ بار بار افغان حکومت یہ کہتی ہے کہ آپ جو طالبان کی قیادت ہے, جو شورا ہے, جو حقانی نیٹ ورک ہے, اس کو آپ پاکستان میں جگہ نہ دیں. لیکن پاکستان کی کچھ زمینی حقائق بھی ایسے ہیں, اور ایک تاریخ بھی پاکستان کی اور افغانستان کی ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان کے جس قسم کے حالات ہیں, تو یہ کہنا تو بڑا آسان ہے ان کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی کہ ہم جو ہیں ان کو ختم کر دیں گے, ان کو ختم کر دیں گے. لیکن جیسے اب امریکنز بھی اور تمام یورپین ممالک کا بھی یہ خیال ہے کہ اصل جو پرابلم اس وقت افغانستان کا ہے وہ ایک سیاسی نوعیت کا ہے, اور وہ سیاسی طریقے سے ہی حل کرنے کی ضرورت ہے. اور وہ سیاسی اسی طریقے سے حل ہو سکتا ہے جب طالبان اور حکومت افغانستان کی حکومت جو ہے وہ بات چیت کا سلسلہ شروع کرے, اور دونوں فریق جو ہیں وہ بڑی دیانتداری سے اور سنجیدگی سے بات چیت کا سلسلہ شروع کریں. لیکن چونکہ طالبان ایک لحاظ سے اس وقت کافی ان کو آپ نے دیکھا کہ جو یہ انسرجنسی ہو رہی تھی اس میں ان کو کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں, تو ان کا جو کانفیڈنس لیول ہے وہ کافی اعتماد ان کا بڑھ گیا ہے, اور وہ میرے خیال میں اس وقت زیادہ بات چیت کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ امریکنز اور افغان حکومت بھی کوئی خاص اتنی انکلائنڈ نہیں ہے کہ ان سے بات چیت کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا جائے. لیکن چین, جیسے آپ نے بالکل صحیح کہا, چین کی یہ کوشش ہے, پاکستان کی یہ کوشش ہے کہ بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کیا جائے. اور میرے خیال میں دونوں یہ ممالک, چونکہ ان کو دونوں کو اپنی بھی ملک کی فکر ہوتی ہے, چونکہ اگر افغانستان کے حالات خراب ہوں تو پھر ظاہر ہے اس کے منفی اثرات پاکستان پر بھی ہوتے ہیں اور چین پر بھی ہوتے ہیں. تو اس لیے یہ کوشش ہے کہ جہاں تک ممکن ہو سکے یہ بات چیت کا سلسلہ شروع ہو, اور اس لیے وہ کوارڈریلیٹرل میٹنگ جو ہے اس کی اہمیت اس وجہ سے اور زیادہ ہوتی ہے. رائٹ سر. اور جس میں آبسٹیکلز کی وجہ سے جو ہمیں ہمیشہ نظر آتا ہے کہ ہالٹ ہو جاتا ہے. بٹ جنرل صاحب ایک اور چیز آپ سے یہ کہ افغانستان میں اگر قیام امن جو ہے وہ ممکن بنایا جا سکے, پاکستان اور اگین چین کے رول کو, کیا یہ رول جو ہے, کیا یہ کردار امریکہ اور بھارت کو قابل قبول ہوگا؟ بیکاز اگین امریکہ جو ہے وہ مزید فورسز ڈپلوائے, ٹروپس ڈپلوائے کرنے کے لیے پلان کر رہا ہے. دیکھیے دو قسم کی سوچ ہے. ایک تو یہ ہے کہ امریکہ میں کچھ لوگوں کی یہ سوچ ہے کہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز ہی رکھا جائے اور افغانستان کو بھی ڈی اسٹیبلائز رکھا جائے. لیکن بعض جو میرا جہاں تک خیال ہے وہ یہ ایک مائنورٹی کی سوچ ہے. جو اصل سوچ ہے اس لیے کہ دیکھیے 16 برس سے وہاں امریکن فورسز متعین ہیں اور انہوں نے کچھ حاصل نہیں کیا. تو اب پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی یہ چاہتے ہیں اور ان کی لیڈرشپ بھی چاہتی ہے ملٹری کی کہ وہاں سے انخلا کریں, لیکن کامیابی کے ساتھ, یا کچھ فیس سیونگ ہو. تو فیس سیونگ اسی صورت میں ہو سکتی ہے
جب سیاسی بات چیت اور وہ چل پڑے، اس میں پاکستان اور چین وغیرہ کا بڑا ایک میرے خیال میں مثبت کردار ہو سکتا ہے۔ اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ کبھی ایک قسم کے بیانات آتے ہیں جو کہ پاکستان کے خلاف ہوتے ہیں، دوسرے بیان آتے ہیں جو پاکستان کو انوالو کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ جو پاکستان کا ایک ہمیشہ سے پالیسی رہی ہے کہ آپ طالبان کو اگنور نہیں کر سکتے، وہ پالیسی جو ہے اب امریکہ بھی سمجھتا ہے کہ سیاسی نوعیت کی یہ جھگڑا ہے افغانستان میں، اور جب تک طالبان میں اور حکومت میں بات چیت کا سلسلہ نہیں شروع ہوگا وہاں امن نہیں آئے گا۔ ایبسلیوٹلی سر۔ عبداللہ گل صاحب، اور جو ہم آرٹیکل نیو یارک ٹائمز کے آرٹیکل کی بات بھی کر رہے تھے جس میں اسٹیفن ایڈلی نے یہ بھی کہا ہے کہ نو اسٹریٹجی ایون ود مور ٹروپس، جو ہم بات کریں کہ امریکہ اب جو ہے آئندہ ہفتے جس کا اعلان کرنے جا رہا ہے یا مزید 4000 تک تقریباً فوج بھیجنے کا جو ارادہ رکھتا ہے، اس آرٹیکل میں لکھا ہے نو اسٹریٹجی ایون ود مور ٹروپس ول سکسیڈ وداؤٹ ریڈیوسنگ پاکستان سپورٹ فار دی افغان طالبان and the affiliated Haqqani network that is responsible for some of the deadliest attacks against the United States and its partners in Afghanistan. Again sir، کیونکہ ہم ہمیشہ جانتے ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف اس جنگ میں پاکستان نے ہمیشہ ایک فرنٹ لائن سٹیٹ کے طور پر کام کیا ہے، جتنی قربانیاں پاکستان نے دی ہیں شاید ہی کسی ملک نے اتنی قربانیاں دی ہوں، یٹ چاہے وہ جس ہم سمٹ کی بات کر رہے تھے ریاض میں جو ہوئی تھی جس کو ہیڈ ڈونلڈ ٹرمپ کر رہے تھے، اس میں پاکستان کا ایک نام نہیں لیا جاتا، ایون دو کہ ہمیں پتہ ہے ہم نے کتنی قربانیاں دی ہیں۔ کیا کہیں گے سر، آگے جو ہے یہ حالات ہمیں کس طرف لے کے جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ امریکہ کی اگر شکست نظر آتی ہے کہ اگر ابھی بھی اپیرنٹلی اگر تقریباً کہا جاتا ہے 8500 ٹروپس جو ہے افغانستان میں 8400 ٹروپس اگر موجود ہیں، امریکہ یہ جنگ کو اس طرح سے اینڈ نہیں کر پاتا تو کیا اس کا خمیازہ ہم نے بھگتنا ہے؟ جی، خمیازہ تو یقیناً ہم ہی بھگت رہے ہیں کیونکہ ہمارے بارڈرز کامن ہیں، اس وجہ سے ہم بھگت رہے ہیں۔ لیکن جہاں تک یہ آرٹیکل کا تعلق ہے، بنیادی طور پہ پتہ نہیں کیوں یہ بات نہیں سمجھ آتی کہ حقانی نیٹ ورک نام کی کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حقانیز جو ہیں وہ باقاعدہ بیت تھے ملا عمر کے ہاتھ پہ، اس کے بعد اختر منصور صاحب کے، اور اختر منصور کے بعد اب ملا اخندزادہ کے ہاتھ کے اوپر وہ بیت ہیں۔ اس لیے بیت کا مطلب تو ہم سارے مسلمان بہت اچھی طریقے سے سمجھتے ہیں، اس لیے اس کے بعد ایک نیٹ ورک علیحدہ ہونا یہ ایسی بات ہے کہ پشاور کی کور کو آپ کہیں کہ وہ ایک علیحدہ نیٹ ورک ہے، پاکستان آرمی کا ہے، وہ حصہ چیف آف آرمی اسٹاف کے انڈر کنٹرول ہے۔ اس لیے یہ بات پہلی بات ہے، اس کو بڑا واضح کر لیں، دیر از نو سچ تھنگ ایز حقانی نیٹ ورک۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ حقانیز کیونکہ ایک گروپ ہے، لڑتا تھا، جا کے انہوں نے بڑا ان کا کردار جب روس کے خلاف رہا، اس کے بعد جب ملا عمر کی حکومت آئی، اور یہ لیجیٹیمیٹ حکومت تھی بائی دا وے، ملا عمر کی جب حکومت آئی تو اس کے اندر چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے وہ تعینات کیا گیا ان کو، مولوی جلال الدین حقانی صاحب کو، اور اس کے بعد پھر اٹ کیریڈ آن۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ سارا جو معاملہ ہے یہ چلتا گیا۔ اب یہ کہہ دینا کہ افغانستان کے اوپر کوئی پالیسی نہیں ہے، میرے خیال میں یہ بات تھوڑی سی ہضم نہیں ہوتی۔ پاکستان کی بالکل پالیسی ہے، اور افواج پاکستان، اور اگر آئی ایس آئی اتنے سالوں سے کوئی پالیسی نہیں بنا سکی تو میرے خیال میں یہ تو ان کی کارکردگی کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ بغیر پالیسی کے وہ چل رہے ہیں، ایسا ممکن نہیں ہے۔ میں تھوڑا سا بڑے ریسپیکٹفلی ڈس ایگری کرنا چاہتا ہوں رؤف صاحب سے۔ دوسرا اس کے اندر جو ہے وہ کہ اگر چیف آف آرمی اسٹاف اور ڈی جی آئی ایس آئی نے ارگ کے اندر جو کہ پریزیڈنشل پیلس کہلاتا ہے اس کے اندر یہ کہا کہ افغانستان کے دشمن جو ہیں وہ پاکستان کے دشمن ہیں، تو افغانستان کے پہلے بات ہے دشمن کون ہے؟ کون آیا تھا؟ کسی نے امریکہ کو بلایا تھا یا امریکہ نے انویڈ کیا تھا؟ اللیجیٹیمیٹ جو ہے ابھی تو اس کو بتا دیا گیا کہ باقاعدہ رشیا نے جو ہے وہ بولا کہ اللیجیٹیمیٹ ہے ان کا وہاں سٹے، اور ان کو امیڈیٹلی ویکیٹ کر دینا چاہیے۔ یہ تو باقاعدہ رشیا نے بڑا کیٹیگوریکلی اس کے اوپر جو ہے بیان دیا، اور اسی طریقے سے اور لوگوں کا بھی اس کے اندر آیا۔ اب جو سینٹرل ایشین کنٹریز اور دیگر ممالک کا جو 25 کنٹریز کا جو ہے ابھی کابل کا ڈائیلاگ کے حوالے سے، کابل پروسیس جس کو کہتے ہیں، اس کے حوالے سے جب ابھی وہ کانفرنس ہوئی تو کیا نتیجہ نکلا؟ انہوں نے کہا وداؤٹ طالبان یہ پروسیس مکمل ہی نہیں ہو سکتا۔ دیکھیں، دو سٹیک ہولڈر ہیں، ایک امریکہ جس نے انویڈ کیا، اور ایک جو ہے وہ طالبان جو کہ گراؤنڈ کے اوپر لڑ رہے ہیں۔ اور یہ طالبان صرف اکیلے نہیں ہیں، گراؤنڈ فورسز ہیں۔ ابھی جو بی بی سی کی ڈاکومنٹری آئی جس کے اندر انہوں نے کہا کہ اوپیم انہوں نے لگائی ہوئی ہے، تو امریکہ کو نظر نہیں آ رہا
क्यों नहीं जाके बम्बार्ड कर देता? जहाज तो नहीं है ना तालिबान के पास, तो फिर क्यों नहीं आप बमबारी करके उन ओपीएम फील्ड्स को आप जो है वो फारिग कर देते? इसका मतलब है कि दुनिया का 93% अगर नारकोटिक्स ट्रेड जो है वो अफगान सॉइल से चल रहा है, तो फिर उसकी मंडी जो है वो कौन सी है? मंडी तो वेस्टर्न मंडी है, जिधर पैसा है लोगों के पास, जहां वो खरीद सकते हैं। ये बात हमें समझने वाली है। और आखिरी चीज़ जो इसके अंदर मैं बहुत ज़रूरी है बात करना चाहूँगा कि दाइश को कौन फाइट कर रहा है इस टाइम पे अफगानिस्तान में? क्या हुकूमती फोर्सेस कर रही हैं या तालिबान फोर्स जो है वो लड़ रहे हैं उनके साथ? ये तो सबको दुनिया को पता है। ये तो अमेरिका ने एक्नॉलेज किया हुआ है कि मुल्ला अख्तर मंसूर ने जो है वो बाकायदा 200-200, 300 लोगों के ग्रुप्स बनाए दाइश के खिलाफ, और वो वहाँ उनको लड़ रहे हैं। इस टाइम पे अगर 4000 ट्रुप्स भेज देंगे या 5000 भेज देंगे, बीबी उस वक्त को याद करें जब 1.5 लाख ट्रुप्स उनके मौजूद थे, 1.5 लाख सिविल कॉन्ट्रैक्टर्स मौजूद थे, उसके अलावा 3 लाख अफगान फौज मौजूद थी, $4 बिलियन जो है कोएलिशन सपोर्ट फंड के लिए वादा किया गया था, 320 मिलियन डॉलर टोटल मिले थे। भूखी आर्मी, पैसा नहीं है, कुछ नहीं है, उनकी ट्रेनिंग, ये अमेरिकन ने ट्रेनिंग दी है कि वो एक इंसर्जेंसी को नहीं कर सकते। फिर आप उसको दूसरा को देखें कि इस टाइम पे पाकिस्तान के खिलाफ जो नबरदाजमा फोर्सेस हैं, चाहे वो जमातुल अहरार है या जो फजलुल्लाह हैं, उनको आज तक अमेरिका वो नहीं पकड़ सके। पाकिस्तान के ऊपर बात करते हैं, पाकिस्तान रियलिटी की बुनियाद पे बात कर रहा है। इस टाइम पे ग्राउंड के ऊपर अफगानिस्तान में तालिबान एक रियलिटी हैं। इस टाइम पे 70% इलाका उनके पास है। ये यूएन नेटो फोर्सेस के कमांडर वहां खुद बोल चुके हैं। ये टाइम मैगजीन में बाकायदा कोटेड है ये बात। इसलिए हम उन चीज़ों के ऊपर बात करें जो रियलिटी हो। तालिबान एक रियलिटी, और जहां तक चाइना का किरदार है, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, पाकिस्तान वो मुल्क था जिसने पहली दफ़ा चाइना के साथ तालिबान का कॉन्टैक्ट करवाया। क्या कतर के अंदर तालिबान का दफ्तर नहीं खुला? क्या अमेरिकन बातचीत नहीं कर रहे? क्या मिस्टर पाउलो जो अभी आया हुआ था पग वॉश का, वो अमेरिकन बाकायदा एजेंट है, क्या वो जाके तालिबान के साथ नहीं मिल रहा? क्या वो शेडी डील्स नहीं हो रही? क्या मेरा मुंह क्या खुलवाती है? मैं तो बचपन से यहाँ जो है अफगानिस्तान, मेरा तो वालिद का एक इतना बड़ा किरदार रहा है अफगानिस्तान के अंदर। हम तो इस सारी चीज़ को जानते हैं। आप जिस जलालुद्दीन हक्कानी की बात करती हैं, मैं उस जलालुद्दीन हक्कानी के साथ एक रूम में रहा हूँ, 1 महीना रह के आया हूँ उसके साथ। मैं बच्चा था जब वहाँ उनके साथ रहा हूँ। वो लोग अपनी बका और सलामती की जंग लड़ रहे हैं। अमेरिका के अंदर वो जाके नहीं घुसे, अमेरिका उनके मुल्क पे इन्वेड करने आया। आप मुझे बताएं अलीना बीबी, अगर पाकिस्तान के ऊपर आज कोई हमला करे तो और आप उसको रेजिस्ट करें तो आप दहशतगर्द कहलवाएंगी? ये कहां से आ गया दहशतगर्दी का लफ्ज? क्योंकि अमेरिकन के ऊपर वो हमला कर रहे हैं इसलिए वो दहशतगर्द हैं। वो अपने मुल्क को, जब तक वो रशिया के ऊपर कर रहे थे तो वो दहशतगर्द नहीं थे। सर यही देखा जा रहा है, नो मैटर व्हाट पाकिस्तान डज, अब कुछ भी कर ले पाकिस्तान, सवाल जो है वो पाकिस्तान, सारी तोपों का रुख पाकिस्तान पे ही होता है। मुझे एक छोटी सी ब्रेक शामिल करनी है। ब्रेक के बाद हम उस मरबूत स्ट्रैटेजी और मरबूत कौमी जवाब जिसकी आर्मी चीफ ने जिसका जिक्र किया है कि भरपूर खतरे से निपटने के लिए हमें मरबूत जो है कौमी जवाब देना। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए रऊफ हसन साहब, ब्रेक से पहले जो मैंने जिक्र किया, खित्ते में दहशत गर्दी के हवाले से इल्ज़ाम तराशी पर जो आर्मी चीफ ने काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, साथ साथ वो ये कहते हैं कि भरपूर ख़तरे को मरबूत कौमी जवाब की ज़रूरत होती है। सर वो मरबूत कौमी जवाब किस तरह से होने की ज़रूरत है और वो फौरी इक़दामात क्या इस वक्त पाकिस्तान को लेने की ज़रूरत है? पॉलिसीज़ जो बनाई जाती हैं, एक तो मैं ये जो बड़ा वोन आउट नैरेटिव है इस को रिस्पॉन्ड करने में अपना वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता, लेकिन पॉलिसीज़ जो बनाई जाती है ना वो GHQ बनाता है ना वो ISI बनाता है, वो पाकिस्तान की हुकूमत को बनानी चाहिए। और मेरा जो कमेंट था वो उस कॉन्टेक्स्ट में लिया चाहिए था। कोई पॉलिसी नहीं है पाकिस्तान की अफगानिस्तान पॉलिसी, और इसीलिए चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को मजबूर हो के ऐसी स्टेटमेंट्स बार बार देनी पड़ती हैं। रहील शरीफ साहब को भी ये स्टेटमेंट्स देनी पड़ती थी, आज जनरल बाजवा को भी ये स्टेटमेंट्स देनी। अगर पॉलिसी होती तो क्यों इस किस्म की स्टेटमेंट्स आती? लाजमी बात है कि वैक्यूम है कहीं, लाजमी बात है कि आपके पास कोई इश्यूज़ हैं, कोई फ्लॉज हैं, नहीं है। और मुझे नज़र भी आ रहा है कि क्यों पॉलिसीज़ नहीं है। पॉलिसी एक सिक्योरिटी ड्रिवन इन्वायरमेंट में जो लॉन्ग टर्म, मीडियम टू लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ नहीं बन सकती। एक ऐसी लीडरशिप की मौजूदगी में जो कि करप्ट तरीन लीडरशिप हो और उसका सारा वक्त जो है वो अपने आप को बचाने में लगा हुआ हो, उसने पाकिस्तान के बारे में क्या सोचना है, क्या पॉलिसी बनानी है? तो इस वक्त एक हैंगिंग सिचुएशन है पाकिस्तान की, लिटरली। और ये इस किस्म की सिचुएशन अगर ज़्यादा लास्ट करती है, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ जनरल बाजवा साहब ने जो कुछ कहा है, बिल्कुल सही कहा है कि एक मजबूत पॉलिसी होनी चाहिए। उसके फैक्टर्स क्या, उसके कंस्टिट्यूएंट्स क्या होंगे उस मजबूत पॉलिसी के, कि आपको पता हो कि आप यहाँ खड़े हैं, कहाँ खड़े हैं, उसको डिफाइन करें। और आपको ये भी पता हो कि आपने कहाँ जाना है, उसको भी आप डिफाइन करें। और आप ये भी डिफाइन करें कि आपके पास कितना वक्त है वहाँ जाने में।
اس وقت جو ہے آپ ورچولی آپ کی جو ایگزسٹینشیل چیلنج ہے آپ کے لیے، اور ٹیرر ایک ایگزسٹینشیل چیلنج ہے، اس وقت ہم فیل کرتے ہیں کہ بہت وہ ریسیڈ کر چکا ہو، لیکن وہ موجود ہے، انڈر گراؤنڈ موجود ہے، ختم نہیں ہوا. مدرسے آپ کے جو ہے ٹیرر پیدا کرتے جا رہے ہیں، آپ کی ماسکس ٹیرر پیدا کر رہی ہیں، آپ کے مولوی صاحبان ٹیرر پیدا کر رہے ہیں، آپ کے یہ جو سو کال صلاحین بیٹھے ہوئے یہ ٹیرر پیدا کر رہے ہیں. ان کی زبان تو آپ دیکھیں، آپ کے انٹیریئر منسٹر جو ہے وہ ٹیرر پیدا کر رہے ہیں، اس کے دیکھیں کس کس کو ملتا ہے وہ جا کے. آپ کا لال مسجد ٹیرر پیدا کر رہا ہے، رائٹ ان دی ہارٹ آف اسلام آباد. کیا کیا حکومت وقت نے اس کے بارے میں؟ یہ فیکٹرز وہ فیکٹرز ہیں جو ہمارے سامنے موجود ہیں، لیکن ہم اپنی آنکھیں بند کر کے ایک اولڈ گھسا پٹا نیریٹو لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں، بیٹھنا شروع کر دیتے ہیں. It hasn't worked. It will not work. We have to look inwards and see exactly کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اور ہم نے کہاں جانا ہے اور ہم نے وہاں کیسے جانا ہے. کیا ہم نے انہی انسٹرومنٹس کے سہارے، انہی لاٹھیوں کے سہارے وہاں پہنچنے ہیں جو کہ ٹوٹی ہوئی لاٹھی ہیں جنہوں نے آپ کو سہارا پاس میں نہیں دیا، یا آپ کو نئی بات کریں گے، یا آپ کو ایک انلائٹنڈ بات کریں گے، یا آپ یہ مانیں گے کہ آپ کے یہاں ملک میں نرسریز آف ٹیرر ہیں جن کے جو کنیکشنز ہیں، جن کے جو رینجز ہیں وہ سعودی عربیہ کے پاس موجود ہیں، لیکن ہم ان کے ساتھ دوستی کا جو راگ ہے وہ الاپتے رہتے ہیں. پاکستان کو ایک ٹیرر کا گڑھ بنانے میں اس وقت جس ملک کا سب سے بڑا کردار ہے وہ سعودی عربیہ ہے. آج بھی ہم اس کے ساتھ اپنی فوج کو وہاں ہم نے گروی رکھ دی ہے ان کی کمانڈ کے اندر. صحیح کہتے ہیں کہ ابھی تک ان کا کوئی رول نہیں ہے، 4 مہینے ہو گئے ان کو کوئی رول نہیں دیا، اور نہ رول دیا جائے گا ان کو. یہ کاسمیٹکس ہیں کہ جی ہم نے پاکستان کا جنرل اپنے پاس رکھ لیا. ہماری فوج کی ایک اپنی ویلیو ہے، ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا، ہم نے اپنے آپ کو ڈیگریڈ کیا یہ کام کر کے. ہماری اپنی اچیومنٹس ہمارے ملک میں ماشاءاللہ پچھلے 3 سال میں بہت ہیں. ہم نے ٹیرر کو فائٹ کیا ہے، لیکن ہم ٹیرر کو ڈسکرمنیٹ کرتے ہیں. میرا جو آرگیومنٹ ہے وہ یہ ہے، ٹیرر کو ڈسکرمنیٹ کر کے ٹیرر کو ختم نہیں کر سکتے. ٹیرر میں ڈسکرمنیشن اگر آپ کریں گے تو چند ٹیررسٹ کو آپ ایلیمنیٹ کریں گے، لیکن ٹیرر کو ایلیمنیٹ نہیں کر پائیں گے. پاکستان کی پالیسی کا پرنسپل فلا اس وقت یہی ہے، ہم ٹیررسٹ کو اپنے دوست مانتے ہیں، ہم ٹیررسٹ کو اسپانسر کرتے ہیں، پیٹرنائز کرتے ہیں. لائک یو سیڈ یہ 3 سال میں اگر ہمارے سکسیسز رہے ہیں، ہم نے کچھ اچیو کیا ہے، تو دیٹ از آلسو تھرو ا سرٹن پالیسی. فلاڈ پالیسی ہے نا. ہم نے جو کچھ کیا ہے ہماری فوج نے وہ بہت اچھا کیا ہے، ہم نے ایفیکٹو کام کیا ہے. ہم نے ایک سرٹن برانڈ آف ٹیررسٹس کو بالکل مارا ہے، بالکل کافی حد تک ایلیمنیٹ کیا ہے. لیکن ہم نے آج بھی فیورٹس کی پالیسی جو ہے اس کو اڈاپٹ کی ہوئی ہے، ہم اس سے نہیں چھوٹ رہے، ہم اس کو نہیں چھوڑ رہے ہیں. تو پاکستان کا کیا ہے، میں فیل کرتا ہوں what kind of a Pakistan I want to see as a Pakistani, a terror free Pakistan. اس میں کوئی ڈسکرمنیشن نہ ہو. اس میں لال مسجد کا ٹیرر ہے اس کو بھی آپ اٹیک کریں، اس میں اگر پشاور کا ٹیرر ہے یا کوئٹہ کا ٹیرر ہے اس کو بھی آپ اٹیک کریں. یہ ملک جو ہے، اس ملک میں ٹیرر کی کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے. اس ملک جو ہے اس کے مطلب ان کے لیے یہاں رہنا مشکل بنا دینا چاہیے. ان کو یہاں سے نکلیں، جہاں بھی جا کے وہ فائٹ کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں. جب تک پاکستان اس پالیسی کو اڈاپٹ نہیں کرے گا اور اس کو انڈسکرمنیٹلی امپلیمنٹ نہیں کرے گا، بوتھ ایٹ دی ملٹری لیول شرین اینڈ ایٹ دی پولیٹیکل لیول، جب تک یہ ہوموجینٹی نہیں آتی. جو کوہیسو بات کر رہے ہیں نا، وہ جو چیف آف دی آرمی اسٹاف جو روتے ہیں، جو رحیل شریف صاحب بھی روتے رہے تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ